अरे बताओ तो सही, बंगलोर वालों कबूल करोगे इंशाअल्लाह? 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़ो तो जन्नत में एक महल तैयार हो जाता है, और 20 मरतबा सूरह इखलास पढ़ो तो 2 महल तैयार हो जाते हैं, और 30 मरतबा सूरह इखलास पढ़ो तो 3 महल तैयार हो जाते हैं। आजकल के हालात के अंदर मैं अपने साथियों से, शागिर्दों से, शागिर्दनों से ये दरखास्त करता हूँ, हमारे व्हाट्सएप के सबक में सब जगह, कि 313 मरतबा सूरह इखलास पढ़ने की आदत डालो तो रोजाना इंशाअल्लाह 31 महल तैयार हो जाएंगे। कितने महल भाई? और 104 मरतबा कुरान शरीफ पढ़ने के बराबर अल्लाह सवाब देगा। 31 बंगले रोजाना तैयार हो जाएंगे इंशाअल्लाह, और कोई इनकम टैक्स वाला आपको फोन नहीं करेगा। मैं दुनिया में आप बेंगलोर के अंदर एक फ्लैट ले लो 1000 स्क्वायर फुट का, तो इनकम टैक्स वालों को हिसाब देना पड़ता है, नहीं देना पड़ता। और यहाँ तो 31 महल, घर नहीं महल कसर का। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर से कहा था, उमर 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़, जन्नत के अंदर अल्लाह एक महल दे देगा। हज़रत उमर ने कहा 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़ूं, जन्नत में एक महल, मैं तो बहुत महल बनाऊंगा। आपने फरमाया जितनी ताकत हो बनाते बनाते थकेगा, अल्लाह देते देते नहीं थकेगा। तो 313 मरतबा पढ़ोगे इंशाअल्लाह? अच्छा, 313 मरतबा सूरह इखलास, 313 मरतबा दुरूद शरीफ, 313 मरतबा इस्तिग़फ़ार। इस्तिग़फ़ार में शॉर्ट वाला अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली, अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली, वो पढ़ना ना आवे तो उर्दू में कह दो अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह मुझे माफ कर दे। लेकिन लोग बेचारे सीधे साधे होते हैं, बात मरतबा उन्हें कुछ समझ में नहीं आती। एक पठान मिला, पठान अभी हम सफर में थे ना, एक पठान जो है वो बेचारा तवाफ कर रहा था। ज़ोहर के वक्त में आकर उसने पूछा भी ये तवाफ खत्म कब होगा? अरे पठान साहब कब से शुरू किया? बोले फजर से शुरू किया है, तवाफ खत्म ही नहीं होता। और बेचारा सुबह से चलते चलते थक गया ज़ोहर में कि तवाफ खत्म कब होगा? अरे 7 चक्कर पर तवाफ खत्म हो जाता है। अरे भाई मुझे तो पता नहीं, मैं तो सुबह से लगा हुआ हूँ कि तवाफ खत्म होगा, कोई रहेगा नहीं, इसका मतलब है कि तवाफ खत्म हो गया। ये तो जो है चल रहा हूँ तो लोग आ रहे हैं, चल रहा हूँ लोग आ रहे हैं, सीधे साधे आदमी होते हैं। मस्जिद क़ुबा में हम गए, एक बुढ़िया बैठी हुई कहती थी कि अल्लाह पाक तेरे नबी का उम्रा बहुत आसान है, तेरा उम्रा बहुत भारी है, कि तेरे उम्र में बहुत थकती हूँ, तेरे नबी की उम्र में नहीं थकी। वहां जाकर 2 रकात नमाज पढ़ लो, तुम्हारे का सवाब मिलता है कि तेरे नबी का उम्र बहुत अच्छा है। ऐसा मक्का में कर देना अल्लाह पाक, तेरा उम्र बहुत भारी है। सीधे साधे लोग बेचारे, तो ऐसे लोग होते हैं जिन्हें अरबी पढ़ना भी नहीं आता। तो मैं उनसे कहता हूँ इतना कह दो, ए अल्लाह मुझे माफ कर दे, ए अल्लाह मुझे माफ कर दे, ए अल्लाह मुझे माफ कर दे, मुझे माफ कर दे। 313 मरतबा करोगे इंशाअल्लाह? आप इसकी इतनी आदत डाल दो तो उसके बाद जो दुआ मांगोगे अल्लाह आपकी दुआ कबूल करेगा। अच्छा, सुबह शाम की जो तस्बीह है ना, उसमें भी दुरूद शरीफ है, उसमें भी इस्तिग़फ़ार है, जो इसमें आप कवर कर सकते हो। यानी सुबह शाम 100 मरतबा पढ़ते हो, 200 मरतबा हो गया, 213 मरतबा और पढ़ना है, और कुछ नहीं। 313 मरतबा सूरह इखलास, 313 मरतबा दुरूद शरीफ, 313 मरतबा इस्तिग़फ़ार, इतनी की पाबंदी करो। इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह आप कहोगे कि मौलवी साहब ने कितनी बड़ी चीज दे दी। मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह मुझे कहते थे कि बेटा यूनुस, ये यूनुस को थोड़ा खींचते थे, बेटा यूनुस रात को जब नींद ना आवे ना तो 5-6 बंगले बना देने की जन्नत में, तो बंगले में बन जाएंगे, नींद भी आ जाएगी। समझ गए? और कहते हैं बेटा दुनिया में, मैं आप हजरात से कहता हूँ बेंगलोर में प्रॉपर्टियां बहुत बनाई, अल्लाह आपकी प्रॉपर्टियों में बहुत बरकत दे, हमारी दुआ है। अब जन्नत में ये प्रॉपर्टी बनाओ। और अब एक बात और भी कहते थे, जो अल्लाह जन्नत में बंगला देने पर तैयार है वो बेंगलोर में भी दे देगा, बंबई में भी दे देगा, जब वहां देने पर कादिर रहते हैं। दुनिया में नहीं दे सकता, कुछ बंगले अल्लाह यहाँ भी उतार देगा। कौन कौन पढ़ेगा इंशाअल्लाह भाई? वाह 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 वाह। और एक हदिया और मुख्तसर सा, आजकल लोग बहुत परेशान हैं, जिसको देखो कारोबार नहीं है, कर्जा हो गया, जिन्नत परेशान कर रहे, नजर लग गई, हसद है, कर्जा चढ़ गया,
قرضہ دیتا نہیں ہے. یہ ہے بھائی ہم تو جگ پیر ہے نا, جگ پیر, اس لیے ہم کو جو لوگ پوچھتے ہیں تو میں اس کا آسان علاج بتاتا ہوں آپ کو. آپ کے جیسے مسجد ہے, اس کے 4 کونے ہیں, دیکھو ایک کونا یہ, ایک کونا یہ, ایک کونا یہ, ایک کونا یہ. ویسے ہر آدمی کے گھر کے 4 کونے ہوتے ہیں کمرے کے, کوئی بھی کمرہ ہو. آپ کے محل ہے, آپ کے پاس کئی کمرے ہیں, ایک کمرہ خالی پکڑ لو آپ. ہر کونے میں روزانہ آیت الکرسی پڑھا کرو اور دم کر دو بس. آپ کے 5 بیڈ روم ہیں تو 5 بیڈ روم میں پڑھنا ضروری نہیں ہے. 5 بیڈ روم میں 3 ہال ہے, سب جگہ پڑھنا ضروری نہیں ہے. آپ ایک بیڈ روم کو پڑھ لو, ایک بیڈ روم میں, دوسرے دن دوسرا بیڈ روم پکڑ لو, تیسرے دن تیسرا پکڑ لو, ایسا. اور اگر سب کو نہیں کرنا ہے, ایک ہی میں پڑھتے رہنا ہے تو ایک ہی میں پڑھو. 4 کونوں میں 4 مرتبہ آیت الکرسی پڑھو تو اس سے 2 فائدے ہوں گے. یہ جتنی پریشانیاں ہیں پریشانیاں بھی دور ہو جائے گی انشاءاللہ, اور اللہ مال بھی بہت دے گا. یہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف کا معمول تھا, روزانہ پڑھتے تھے. عبد الرحمن ابن عوف کہتے تھے کہ دیکھو یہ میرا معمول ہے, میں کرتا ہوں. اللہ نے مجھے 4 بیویاں دی, اتنا مال دیا, جب ان کا انتقال ہوا تو اتنا سونا نکلا ان کے گھر میں سے, جب اس کو کاٹنے لگے تو جو کدالی ہوئی تھی کدالی بھی ٹوٹ گئی. اتنا سونا تھا, اور صحت مند تھے عبد الرحمن ابن عوف, صحت مند. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں صادق الایمان کہا تھا. جب حضور کا انتقال کا وقت قریب آیا تو مائیں بیٹھی تھی آپ کے انتقال سے پہلے, تو ام سلمہ نے پوچھا حضرت آپ تو دنیا سے جا رہے ہو تو آپ کے بعد ہمارے گھر خرچے کا کیا ہوگا, یہ سوال کیا تھا ام سلمہ نے کہ آپ تو جا رہے ہو, ہمارا گھر خرچہ, کھانا پینا. تو حضور نے آنکھیں کھولی اور یہ فرمایا کہ ایک صادق الایمان آدمی آئے گا جو تمہارا پورا خرچہ اٹھائے گا. نام نہیں لیا تھا, اتنا جملہ کہا تھا کہ ایک صادق الایمان آئے گا وہ تمہارا خرچہ اٹھائے گا. مائیں کہتی تھی جب حضور نے کہہ دیا تو مطمئن ہو گئی. جب حضور کا انتقال ہو گیا تو انتظار کرتے تھے کون صادق الایمان آتا ہے, کون آتا ہے. یہ عبد الرحمن ابن عوف آئے, اور انہوں نے جو ہے سارا کا سارا باغ جو تھا ماؤں کے لیے وقف کر دیا. عبد الرحمن ابن عوف نے کچھ ساری آمدنی جو ہوتے تھے ماؤں کو بیچتے تھے. کچھ حالات آئے باغ بیچنا پڑا تو جب بہت رقم آئی تو وہ رقم بھی ساری ماؤں کو دی. حضرت عائشہ کہتی تھی عبد الرحمن ابن عوف کا پوتا تھا, پوتا, وہ کھیلتا کھیلتا حضرت عائشہ کے کمرے میں چلا جاتا تھا تو حضرت عائشہ اسے اپنے سینے سے لگاتی تھی اور کہتی تھی بیٹا تیرے دادا کے لیے روزانہ میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ اس کے دادا کو جنت کے سلسبیل چشمے سے پانی پلا. روزانہ دعا کرتی ہوں, تیرے دادا کے ہم پر بڑے احسانات ہیں. یہ عبد الرحمن ابن عوف کا معمول تھا. تب کرو گے انشاءاللہ آیت الکرسی. اور تیسری بات, جو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھتا ہے میں اس کے لیے دعا کرتا ہوں. آپ میرے لیے دعا کرو گے تو میری دعا میں پارٹنر رہو گے انشاءاللہ, کرو گے انشاءاللہ. اور چوتھی بات, میرے سبق سنتے رہو. آپ مولانا یونس پالمپور انسٹاگرام پر چلے جاؤ تو روزانہ آپ کو نئی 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 باتیں سننے ملیں گی. روزانہ آج کل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت چل رہی ہے تو 102 پارٹ ہوئے ہیں اور 300 پارٹ میں نے تیار کیے ہیں. اس میں حضرت عمر کا قصہ چل رہا ہے, کسی کا قصہ چل رہا ہے, سارے آپ کو تھوڑی تھوڑی باتیں کان پر پڑی کہ کیا سیرت ہے حضور کی. ہاں, جناتوں کے قصے میں نے بیان کیے, بہت کچھ بیان کیا ہے. یہ مضمون جو میں نے بیان کیا یہ امام صاحب کی برکت ہے. جناتوں کا جو میں نے بیان کیا, حالانکہ جناتوں کا بیان زیادہ ہوا نہیں, بیچ میں آ گئی دوسری باتیں. جناتوں کا مستقبل مجھے بیان کرنا تھا, اللہ جب توفیق دے گا تو دوسری مرتبہ آ کے بیان کریں گے انشاءاللہ. اب یہ بتاؤ اللہ کے راستے میں نکلو گے کہ نہیں نکلو گے بھائی؟ سارا مجمع یہ نیت کرے کہ ہمیں دین کا کام کرنا ہے, اور دین کے کام کرنے کے لیے آسان شکل ہے دعوت و تبلیغ. یہ آسان ہے. آپ قرآن کا ترجمہ نہیں کر سکتے, آپ بیان نہیں کر سکتے,